अस्सलामु अलैकुम। आज की नई कहानी का उन्वान है बटा हुआ शतरंज का सेट। तो आइए शुरू करते हैं। लाहौर की एक वसी हवेली की गूंजती खामोशी में जोया रहती थी। इसकी मोटी दीवारें जो तकसीम से पहले बनी थीं, कदीम संदल की लकड़ी और सहन में खुले हुए मीठे देर पा चंबेली के अतर की महक लिए हुए थीं। 17 साला जोया को डिजिटल दुनिया में ज़्यादा दिलचस्पी थी, लेकिन उसके दादा जान के घर में ऐसे खजाने छुपे थे जिनकी नकल इंटरनेट भी नहीं कर सकता था। जुलाई की एक तपती दोपहर, जोया अटारी में सफाई कर रही थी, जहां कम ही जाया जाता था। अचानक उसकी नज़र एक बड़े पीतल से जुड़े संदूक पर पड़ी। इसके अंदर नफीस मलमल की तहों में शतरंज का एक इंतहाई शानदार सेट रखा था जो उसने पहले कभी नहीं देखा था। मोहरे गहरी खुशबूदार संदल की लकड़ी से तराशे गए थे, जो वक्त और लम्स की वजह से हमवार और चमकदार हो चुके थे। घोड़े उछलते हुए थे, उनकी आयाल बहती हुई थी। रुक्स छोटे किलों की मानिंद थे और प्यादे सादा मगर पुरज़्म सिपाहियों जैसे लगते थे। ये जनूबी एशियाई दस्तकारी का एक शाहकार था। जोया ने एहतियात से उन्हें एक छोटी जुड़ी हुई मेज पर तरतीब दिया। बादशाह और वजीर अपनी जगह पर शान से खड़े थे, लेकिन जब उसने मोहरों को गिना तो नामुकम्मल होने का एक जाना पहचाना एहसास उसे छू गया। सेट में एक मोहरा गायब था। सफ़ेद मलका वाइट क्वीन गायब थी। ये कमी हवेली की तरह ही अलामती महसूस हुई, खूबसूरत मगर किसी न किसी तरह नामुकम्मल, एक खामोश नस्लों पुराना दुख लिए हुए। उसने शतरंज के डब्बे को थाम लिया और उसकी उंगलियों ने पेचीदा जियोमेट्रिक नक्शो-निगार को महसूस किया। जैसे ही उसने अंदरूनी मखमल लगी हुई ट्रे को उठाया, उसने एक हल्का तकरीबन गैर मर्ई खराश देखा। इसकी थकन तजस्सुस में बदल गई और उसने एक नाजुक चांदी की पिन से डब्बे के निचले हिस्से को खोलने की कोशिश की। झूठे पैंदे के अंदर सोना या जवाहरात नहीं थे, बल्कि दो चीजें थीं। एक नाजुक सेपिया रंग की तस्वीर जिसमें एक नौजवान औरत बागी आंखों और गंदी हुई जुल्फों के साथ नजर आ रही थी, और एक छोटा तहशुदा कागज का टुकड़ा। जोया ने कागज खोला। तहरीर नफीस धुंधली होती उर्दू लिखावट में थी। जब मशरिक को मगरिब से मिला दिया जाएगा तो खेल शुरू हो सकता है। मलका इस तकसीम के पार पहली रोशनी का इंतजार कर रही है। इससे पूछो जिसने चंपा का फूल संभाल रखा है। जोया ने गौर से देखा। ये तस्वीर जरूर उसकी परदादी नूर की होगी, जो 1947 में सरहद अबूर करने से पहले ली गई थी। लेकिन चंपा का फूल क्या था, और इसका ताल्लुक हिंदुस्तान के अमृतसर में एक गुमशुदा शतरंज के मोहरे से कैसे था? जोया ने अपने दादा जान से मशवरा किया। उन्होंने तस्वीर को फौरन पहचान लिया। ये मेरी माँ नूर थीं। वो एक गैर मामूली खातून थीं। उन्हें वो शतरंज का सेट बहुत पसंद था जो उन्हें उनके वालिद ने अमृतसर के करीब उनके आबाई गांव में तोहफे में दिया था। दादा जान ने यादों में डूबकर कहा। जब वो वहाँ से निकले तो सब कुछ जल्दी में पैक करना पड़ा। दूसरी तरफ के खानदान ने कुछ चीज़ें रख ली थीं, लेकिन मुझे कभी किसी नोट का इल्म नहीं हुआ। जोया ने उन्हें वो पैगाम दिखाया। चंपा के फूल के हवाले पर दादा जान की आंखें हैरत से फैल गईं। आह, चंपा का फूल! ये एक बहुत खुशबूदार सितारे की शक्ल का फूल है। नूर का एक बहुत प्यारा भाई था, बलदेव। उसके पास चंपा के फूल के डिज़ाइन से तराशा हुआ एक छोटा लकड़ी का डब्बा था, जहां वो अपनी सबसे कीमती चीज़ें रखता था। उन्होंने एक दूसरे की यादों को महफूज रखने का वादा किया था। जोया जानती थी कि यही चाबी है। गुमशुदा मलका खोई नहीं थी, उसे पीछे छोड़ दिया गया था। उसे एहसास हुआ कि शतरंज के सेट को जानबूझकर तकसीम किया गया था, एक बहन और भाई के दरमियान, एक खामोश अहद जिन्हें एक नई खींची गई लकीर ने अलग कर दिया था। जोया ने अगला हफ्ता ऑनलाइन आर्काइव्स, पुराने मर्दमशुमारी के रिकॉर्ड्स और बिलाखिर अमृतसर के करीब तकसीम से पहले के देहातों से मुंसलिक खानदानों के लिए कई कम्युनिटी फोरम्स पर तलाश में गुजारा। इसने सेपिया तस्वीर पोस्ट की और एक सवाल पूछा,
کیا کوئی ایسا خاندان جانتا ہے جس کے پاس چمپا کے پھول کی نقاشی ہو؟ اس نے 3 تکلیف دہ دن انتظار کیا، پھر ایک ای میل ایڈریس سے پیغام آیا kohli@amritsar.net۔ بھیجنے والے ایک بزرگ شخص تھے جن کا نام کشور کوہلی تھا۔ زویا نے ویڈیو کال کا انتظام کیا۔ جب مسٹر کوہلی کا مہربان، جھریوں والا چہرہ اسکرین پر نمودار ہوا تو زویا نے ایک فوری، مضبوط تعلق محسوس کیا۔ بیٹی، تم بالکل اپنی پردادی نور جیسی لگتی ہو، مسٹر کوہلی نے کہا۔ ان کی آنکھوں میں آنسو بھر آئے۔ میری دادی ان کی بہن تھیں۔ ہم خاندان ہیں جو دیواروں اور سالوں سے الگ ہیں۔ زویا نے سانس روکے ہوئے شطرنج کے سیٹ اور گمشدہ ملکہ کے بارے میں وضاحت کی۔ مسٹر کوہلی مسکرائے۔ ملکہ، میرے دادا بلدیو مجھے یہ کہانی اکثر سناتے تھے۔ جب نور کو جانا پڑا تو اس نے کہا تھا کہ سیٹ کبھی مکمل نہیں ہونا چاہیے جب تک کہ وہ دوبارہ نہ ملے یا ان کے بچے نہ ملے۔ ملکہ کا مہرہ ہمارے حصے کا وعدہ تھا۔ انہوں نے کیمرے سے ہٹ کر ہاتھ بڑھایا اور لکڑی کا ایک چھوٹا، خوبصورتی سے تراشا ہوا مہرہ واپس لایا۔ یہ گم شدہ سفید ملکہ تھی، لیکن جیسے ہی انہوں نے اسے کیمرے کے قریب لایا، زویا نے ایک عجیب تفصیل دیکھی۔ انکل، یہ ملکہ نہیں، یہ تو ایک پیادہ ہے، اس نے نرمی سے کہا۔ یہ سادہ پیادوں جیسا ہی قد اور ڈیزائن کا تھا۔ مسٹر کوہلی ہنس پڑے۔ یہی اصل راز ہے میری بچی۔ نور نے بلدیو سے ملکہ لینے کو کہا، لیکن آخری منٹ میں اس نے اسے ایک پیادے سے بدل دیا۔ اس نے بلدیو سے کہا، کھیل کی اصل طاقت اور خاندان کی اصل طاقت عام لوگوں پیادوں میں ہے۔ ملکہ صرف ان کی وجہ سے طاقتور ہوتی ہے۔ وہ مہرہ جو ہم نے رکھا تھا وہ کبھی شاندار بننے کے لیے نہیں تھا، یہ معمولی تھا مگر اہم۔ انہوں نے 2 گھنٹے تک باتیں کیں، نور اور بلدیو کے بارے میں کہانیاں سنائیں، مشترکہ بچپن کے کھیلوں، مشترکہ آم کی فصلوں اور ایک زندگی چھوڑ کر دوسری زندگی کی طرف جانے کے مشترکہ ہولناک صدمے کی کہانیاں۔ 1 ہفتے بعد لاہور کی حویلی میں ایک چھوٹا سا پیکٹ پہنچا جو ایک محفوظ کوریئر سروس کے ذریعے بھیجا گیا تھا۔ زویا نے کانپتے ہاتھوں سے اسے کھولا۔ اندر زعفرانی ریشم میں لپٹا ہوا وہ پیادہ تھا جو دراصل ملکہ تھا۔ وہ دوسرے مہروں سے تھوڑا گہرا تھا، ایک مختلف ماحول میں پروان چڑھا تھا۔ زویا نے اسے شطرنج کے تختے کے بیچ میں رکھ دیا۔ جیسے ہی سندل کا چھوٹا پیادہ گمشدہ جگہ میں بیٹھا، وہ سیٹ جو اس چھوٹے سے خلا کے علاوہ ہر طرح سے بالکل مکمل تھا، بالآخر مکمل محسوس ہوا۔ کھیل شروع ہو سکتا تھا۔ مکمل تختے کو دیکھ کر زویا کو احساس ہوا کہ حقیقی خلا کا دل آسمان میں کوئی نمبر نہیں تھا جیسا کہ اسٹار گزر نے مانا تھا، بلکہ ایک چھوٹا معمولی مہرہ تھا، ایک پیادہ جو کئی دہائیوں اور تقسیم کو جوڑ رہا تھا۔ اس کی وراثت کوئی ایسی جگہ نہیں تھی جسے اس نے چھوڑ دیا تھا، بلکہ ایک ایسی کہانی تھی جسے اس نے مکمل کر لیا تھا۔ اس نے حویلی کی پرانی دیواروں کی طرف دیکھا جو اب ماضی کی قبر کی بجائے مستقبل کے تعلقات کا ایک ذریعہ لگ رہی تھیں۔ یہ کہانی صرف 2 ممالک کے بارے میں نہیں تھی، بلکہ 2 خاندانوں کے بارے میں تھی جو جغرافیہ سے تقسیم ہوئے لیکن ایک ایسی محبت سے ہمیشہ کے لیے متحد تھے جو لکڑی کے ایک ہی ٹکڑے میں تراشی گئی تھی۔ شکریہ۔ اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی تو لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا نہ بھولیں۔ جلد ہی ملیں گے ایک نئی کہانی کے ساتھ۔